वेलकम बैक नाज़रीन। और जैसे कि SCO समिट का आज कामयाब इजलास का इनेकाद किया गया, अख्तिताम पजीर हो गया है। पाकिस्तान टेलीविज़न की खुसूसी ट्रांसमिशन भी बस अपने आखिरी मराइल को 1 घंटे की जो है ट्रांसमिशन बाकी रह गई है। हम ओवरऑल इसका जायज़ा ले रहे हैं कि क्या अचीवमेंट्स रही हैं और पिछले जो जितने भी गुजरे इजलास उससे ये कितने इनफरादियत का हामिल था ये इजलास। हमें जमील अहमद ख़ान साबिक सफ़ीर ज्वाइन कर चुके हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। तो सर सवाल आपसे ले लेती हूँ मैं। इस वक्त SCO में जो आज आपने देखा कि इसको एलैबोरेट किया, पूरे तमाम चीज़ों को देखा, एक तो स्ट्रैटेजी जो नज़र आई, स्ट्रैटेजी तो बहुत पहले से हमें अच्छी नज़र आ रही है, लेकिन आज जो फोकस हमें नज़र आया वो इक्तिसादी डायलॉग पर था। और ब्रेक से पहले सर हम ये बात कर रहे थे कि जो अचीवमेंट की बात की जा रही है उसमें मैटर करता है पीस और भी दीगर चीज़ें, लेकिन सबसे ज़्यादा मैटर करेगा पाकिस्तान के अपने इंटरनल मामलात, पाकिस्तान की बेहतरीन सिफातकारी और सियासी इंतशार। इन दोनों चीज़ों को आप किस तरह डिफरेंशिएट करेंगे? जी जमील साहब। पाकिस्तान की सफारतकारी उतनी ही मजबूत हो सकती है जितना कि पाकिस्तान अंदरूनी तौर पर मजबूत हो सकता है। अगर पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम ना हो, पाकिस्तान में अफरा तफरी फैलाने की कुछ लोग कोशिश कर रहे हों, तो उसमें फ़र्क तो बहरहाल पड़ता है। लेकिन आज की इस तकरीब और आज के इस मेगा इवेंट का जिस तरीके से मैनेजमेंट किया गया, जिस तरीके से इंतज़ाम व इंसराम इसका किया गया, उससे तो ये इस बात की गमाज़ी है कि पाकिस्तान में और पाकिस्तान के इदारों में और पाकिस्तान के जितने भी मुताल्लिका इससे जुड़े हुए लोग थे इंतज़ाम करने से, इससे अंदाज़ा होता है कि वो सारी की सारी कैपेसिटी पाकिस्तान में मौजूद है। सिर्फ उसको बरूए कार जिस तरह इसमें लाया गया है, अगर बरूए कार लाया जाए तो पाकिस्तान तमाम बाकी अपने पाकिस्तान अपने मुताल्लिका जितने भी शोबाजात हैं उसमें प्रोग्रेस बड़ी बेहतर तरीके से कर सकता है। ये नशेबो फराज, ये हजकोले सियासी या उससे हटकर जो दहशतगर्दी के हजकोले हैं, इस पर तो काबू पाया जा सकता है बतदरीज। लेकिन यहाँ जरूर ये रफना अंदाजी होते हैं इसमें एक तरक्की के स्तर में। तो आज का जो ये एक ऑप्टिक्स गया है या जो पाकिस्तान के इमेज में एक उभार आया है इंटरनेशनली, जिसमें कि दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के मुख्तलिफ सहाफ़ी, मुख्तलिफ मीडिया वर्कर यहाँ 250-300 के करीब जो मौजूद थे, उन्होंने जो रेजोनेट किया है पूरी दुनिया में, तो एक बहुत मस्बत इमेज किया है। अब इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस मस्बत इमेज को सही मानों में फॉलो किया जाए और शू किया जाए और इसको इनकैश किया जाए, तो करना क्या चाहिए कि जब मस्बत इमेज किसी चीज़ का होता है तो उसके मज़मरात और उसके समरात ये होते हैं कि आप उसको फॉलो करें और उसके उस सिलसिले में ऐसी मनसूबाबंदी करें कि जो आपका इमेज बढ़ा है, जो आपकी इज्जत और तकरीम बढ़ी है, उसको लोग जहन में पसे-पुश रखते हुए आपसे बातचीत करें, आपकी बात सुने और आपसे कारोबार करें। तो एक तो ये, लेकिन इसके लिए हमारे जो जितने भी सफारत खाने हैं या हमारे जितने डेलीगेशन जाते हैं, उन्हें भी मेहनत करके जाना होगा, यहाँ से उन्हें भी तैयारी करके जाना होगा, उन्हें भी मनसूबाबंदी करके जाना होगा और पाकिस्तान में मुताल्लिका जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं, डिपार्टमेंट हैं, उन्हें भी इसका फॉलो अप करना होगा। तो बहरहाल एक बड़ी अच्छी नवीद थी आज और खुशी हुई ये देख करके किस जिस अंदाज से उसका प्रोटोकॉल, जिस अंदाज से उसके इंतजामी अमूर और सिक्योरिटी खास तौर पर जिस अंदाज में की गई, क्योंकि हमारे जो मुखालिफ ममालिक हैं जो हमारे हम हमेशा हमसे मुखासमत रखते हैं, जैसे इंडिया है, तो उसने तो कोई कसर किसी ज़माने भी मैंने न छोड़ी, चाहे वो इन्फो लैब पूरी यूरोप में उसको फैला के रखा हो और प्रोपेगेंडे की मशीनरी करके रखी हो, चाहे ये कहता हुआ पाया जाए कि पाकिस्तान आइसोलेट हो गया है, पाकिस्तान में कोई सिक्योरिटी नहीं है, सिक्योरिटी एडवाइजरी मुख्तलिफ ममालिक के पाकिस्तान के खिलाफ हैं, लेकिन आज के इसके बाद इससे हमें इसी ट्रैजेक्टरी को बरकरार रखने के लिए असल सर बिल्कुल आपने जमील साहब जो आपने कहा है सर के फॉलोअप जो है दैट इज अ की। मैं डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब सर, चूंकि अब अगली जो सरबराह कॉन्फ्रेंस है वो रशिया में होगी, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने ये भी अनाउंस किया और यहाँ पर जो सफारती हल्के हैं वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान अब इंशाल्लाह एलिजिबल हो जाएगा कि जो इसका हाईएस्ट
डिसीजन मेकिंग फोरम है जो हेड ऑफ स्टेट्स का होता है इजलास, वो 2026 में पाकिस्तान में इंशाल्लाह हम दुआ गो हैं कि उसका इनेकाद हो सके। मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप हमेशा ग्लोबल नॉर्थ की बात करते हैं, ग्लोबल साउथ, मैं चाहूँगा कि थोड़ा सा जो SCO की कंपोजिशन है, यूरो एशियन ये एक रीजनल बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है, शंघाई 5 से इसका इर्तिका हुआ और अब इसके 10 फुल फ्लैज मेंबर्स हैं। कैसे SCO को अब आगे बढ़ते हुए देख रहे हैं, जो इस वक्त इंटरनेशनल पोलराइजेशन है और अलाइनमेंट्स और रीअलाइनमेंट्स की बात हो रही है? डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब। मेरा ख्याल है ये तदरीजन इवॉल्व हो रही है। इसको इसहाक डार साहब ने कहा कि ये नेचुरल अलायंस है और इसकी एवोल्यूशन बड़ी नेचुरल आपको नजर आती है और ये एशिया तक महदूद नहीं है, यूरोप तक महदूद नहीं है, ये दूसरे खितों को भी आगे जाके इसमें शामिल हो जाएगी। जिस तरह अभी बेलारूस को हमने मेंबर बनाया है और फिर आपको पता है कि मिडिल ईस्टर्न के कुछ ममालिक जो हैं उनको भी हमने डायलॉग पार्टनर के तौर पे और कुछ को ऑब्जर्वेशन के ऊपर उनको स्टेटस उनका दिया हुआ है। ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसकी एक और खूबसूरती है और वो खूबसूरती ये है कि बाकी जो हमारी रीजनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे सार्क वगैरह थी वो फंक्शनलिज्म पे थी। फंक्शनलिज्म का मकसद ये था कि आपने ट्रेड एंड इकोनॉमी पे सिर्फ बात करनी है और जो खित्ते के जो सियासी मसाइल हैं, सिक्योरिटी इश्यूज हैं, उनको साइड पे रखिए। लेकिन ये सारे अहदाफ को आगे लेके चल रही है, जहाँ पे रीजन के पॉलिटिकल इश्यूज को भी रिजॉल्व करना की कोशिश कर रहे हैं, सिक्योरिटी रिलेटेड जो इश्यूज हैं उसको भी सिक्योर करने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात ये नहीं कर रहे कि सिर्फ आपने इकोनॉमिक सिक्योरिटी लेनी है और आपने बाकी सिक्योरिटीज, चाहे वो सोशल सिक्योरिटी है या जो आपकी डिफेंस रिलेटेड सिक्योरिटी है, उसको आप गिव अप कर दें। लेकिन अलबत्ता एक चीज जरूर है और वो चीज ये है कि क्या ग्लोबल नॉर्थ आपको आसानी से इसको पनपने देगा? इनफैक्ट अगर अमेरिका की जगह पे आज हम होते तो हम भी इसको आगे बढ़ने नहीं देते और ये एक ग्रेट पावर का या मेजर पावर का ये बिहेवियर होता है। लेकिन बात वहीं पे आती है कि क्या उनके यहाँ ये कैपेसिटी है? मैं कहूंगा नहीं है। इस वक्त दुनिया दो वर्ल्ड में डिवाइडेड है, जिसको मैं ग्लोबल एंड नॉर्थ एंड ग्लोबल साउथ कहता हूं, लेकिन दोनों की स्ट्रेटजीज बड़ी मुख्तलिफ हैं। ग्लोबल नॉर्थ की स्ट्रेटजी है रियलिज्म प्लस, जो रिचर्ड हास ने दी, जो हेनरी अपना जॉन मिशाइमर जिसकी बात करते हैं कि जो सिक्योरिटी रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसको अमेरिका लीड करेगा। वो क्वाड में भी नजर आ रहा है, ऑकस में भी नजर आ रहा है, नेटो में भी नजर आ रहा है। दूसरी तरफ चाइना लीड कर रहा है लिबरलिज्म प्लस, जो अमेरिका की स्ट्रेटजी थी, जो अमेरिका की एनलाइटनमेंट के बाद जो फलसफा था लिबरलिज्म का, उस न्यू लिबरलिज्म को इस वक्त चाइना लीड कर रहा है कि भाई जियो इकोनॉमिक्स की जो लीडरशिप है वो चाइना सबको साथ लेके चलेगा और विन विन सिचुएशन क्रिएट करेगा। एब्सोल्यूट गेन्स की बात नहीं होगी और सबके मसाइल हल होंगे, इंटरफेरेंस दूसरों के मामलात में नहीं होगी, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी रहेगी और सबसे बड़ी बात कि इक्वालिटी स्टेटस जो है सबका इक्वालिटी के बेस के ऊपर सबको साथ लेके जाएंगे। तो इसी वजह से खुद वेस्टर्न फिलोसोफर्स ये कहते हैं कि अमेरिका एक साल में $1 ट्रिलियन जंगों पे खर्च करता है, चाइना कुछ बिलियन डॉलर्स खर्च करके दिल जीत लेता है और वो एशिया तक महदूद नहीं है, बात अफ्रीका तक और यूरोप तक चली गई है। वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है। अच्छा अब्दुल्ला, ये जो बात की जा रही है कि ये इस ग्रुप में SCO में एवोल्यूशन हो रही है, अभी इस वक्त जो मेंबर्स हैं वो 10 हैं, 2 ऑब्जर्वर हैं, 14 जो है डायलॉग पार्टनर हैं। अब इसमें अगर सऊदी अरब भी आ जाता है, क्योंकि चाइना रशिया एक अपनी जगह स्टैंड कर रहे हैं, लेकिन अगर सऊदी अरब इसमें शामिल हो जाता है, फिर UAE इसमें शामिल हो जाता है, तो इस इत्तेहाद को कैसे देखेंगे आप? देखिए, ये तंजीम जो थी ये तो शुरू में रशिया चीन ने मिलकर बनाई थी और वक्त के साथ बाद में जो है जो रियासतें रशिया से USSR से अलग हुई थी वो भी इसमें शामिल हो गई। उस वक्त ये रियासतें बड़ी कमज़ोर थी, लेकिन जैसे जैसे ख़ित्ते की सूरत हाल बदलती गई तो ये रियासतें भी मजबूत हो गई। उसके बाद 17 के अंदर आप देखें कि पाकिस्तान, इंडिया जो है वो इसके मेंबर बने और फिर 2024 में बेलारूस इसका मेंबर बना। तो वक्त के साथ साथ जो इस ऑर्गेनाइजेशन का इन्फ्लुएंस है वो बढ़ रहा है। एक तो ये जो जोग्राफिक डिवाइड है वो बहुत खूबसूरत है और यहाँ पर तिजारत, मईशत, इसके साथ साथ ट्रेड, पीपल टू पीपल कनेक्टिविटी जो इस इजलास का एजेंडा भी है, इसको आप पेश कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ इसमें नज़र नहीं आई, इसमें बात हुई थी कि ये बहुत अच्छी पेशरफ्त होगी इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो सिंगल करेंसी की बात करते कि एक करेंसी हो जिसमें ये जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो ट्रेड है या इकोनॉमी है वो हो। करेंसी स्वैप की बात की इन्होंने,
ایجنڈے میں مجھے اس طرح نظر نہیں آئی کرنسی سویپ کی، لیکن یہ بہت ضروری ہے اس پورے آرگنائزیشن کے لیے. تو جس طرح شازیہ نے بات کی کہ سعودیہ اور یو اے ای جو ہے وہ بھی اس کا حصہ بنے، میرے خیال میں جس طرح یہ آرگنائزیشن جس طرح تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے، 2 ویٹو پاورز ہے اس کے اندر، پھر سنٹرل ایشین ریاستیں ہیں، ساؤتھ ایشیا کے ہیں، تو وقت کے ساتھ ساتھ اور چیزیں بھی جو ہے وہ سامنے آئے گی. میں یہ جاننا چاہوں گا کیسر شیخ صاحب، پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب نے 2 اور بڑے اہم نکات اٹھائے، پاورٹی ایلیویشن اور کلائمیٹ چینج. آپ کی کیا رائے ہے؟ چائنا نے تو ایک لیڈ بائی این ایگزامپل پاورٹی ایلیویشن میں ایک بڑے طبقے کو خط غربت سے اوپر اٹھا لیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ غربت کے خاتمے کے لیے ایس سی او کو مل کر اپنے پلیٹ فارم سے اقدامات اٹھانے ہوں گے. ساتھ میں جو ماحولیاتی تبدیلیوں کے مضر اثرات ہیں اس میں ان ممالک کا جو کاربن ایمیشن میں اتنا حصہ نہیں ہے جتنے اس کا اثرات یہ سہ رہے ہیں. یہ ایسے سبجیکٹس ہیں جو آپ سمجھتے ہیں ترجیح بنیادوں پر ٹیک اپ کرنے چاہیے، کیونکہ ویسے تو کلائمیٹ چینج اب تو یو این کے بھی ایجنڈے میں بلکہ دن باقاعدہ منایا جاتا ہے. اس حوالے سے ہمیں ذرا پلیز گائیڈ کیجیے گا. دیکھیے یہ بہت اہم نکات آپ نے اٹھائے ہیں جو کہ پرائم منسٹر صاحب نے بھی کانفرنس میں اس میں ایس سی او میں بڑے واضح طور پہ بات کی ہے. کلائمیٹ چینج جو ہے وہ تو ابھی دیکھیں نا، ہماری کاربن ایمیشن 1% بھی نہیں ہے دنیا کے، لیکن ہم ان 12 ملکوں میں جو سب سے زیادہ ایکسپوزڈ ہیں، سب سے زیادہ خطرے میں ہیں، ان میں شامل ہیں. اور جو کچھ ہوا، سیلاب آیا پچھلے کچھ سال پہلے، ہم نے 2 سال پہلے بہت بڑا سفر کیا، کچھ $30 بلین کا. جی ہم نے بہت بڑا سفر اس میں کیا ہے. تو وہ ہم سوچ رہے، ہم ابھی آئی ایم او کا سیکرٹری جنرل پہلی بار پاکستان آئے، وہ بھی ریئلائز کر رہے ہیں پاکستان میں. یو این کا بھی سیکرٹری جنرل آیا تھا، انہوں نے بھی یہ اندازہ کیا. آئی ایم او کو جو سیکرٹری جنرل آئے تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سارے اب گرین انرجی پہ جا رہے ہیں. ہمارے یہاں بھی انہوں نے کہا کہ جو جہاز ہیں وہ اس طرح جو فیول استعمال کریں، بحری جہاز، وہ بھی گرین ہوں. تو اس طرف توجہ دی جا رہی ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ اس سے مسئلہ جو ہم سے کمٹمنٹ کی گئی نا، میں نے $30 بلین کہا، وہ $300 بلین کا نقصان تھا ہمارے ہاں جو کہ ہمارا اسٹیمیٹ ہوا تھا. تو بہرحال یہ مقصد یہ ہے کہ وہ جو ہمیں کمٹمنٹ کی گئی تھی وہ کمٹمنٹ پوری نہیں ہوئی. پیسے ہمیں ملے نہیں، بالکل تھوڑے سے پیسے اس میں سے ملے، اور ابھی بھی ہم اس کو نقصان کو سفر کر رہے ہیں. تو اور پرائم منسٹر صاحب نے یو این جے میں یہ بھی کہا تھا کیسر صاحب کہ یہ جو ڈیٹ ٹریپس ہیں یہ بیسیکلی ڈیتھ ٹریپس ہیں. تو جو ایفلوئنٹ نیشنز ہیں جو گلوبل نارتھ کی بات کرتے ہیں ڈاکٹر منور حسین صاحب، ان کو زیادہ حصہ ڈالنا چاہیے، کیونکہ اگر ایسے پاکستان جیسے ممالک کو جو ترقی پذیر ہیں، جو اپنے آپ کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں، لیکن یہ ماحولیاتی جو مسائل ہیں اس کی وجہ سے پاکستان گرا ہوا ہے، تو اگر آپ ان کے لیے مدد نہیں کریں گے تو جو ڈیٹ ٹریپ ہے وہ ڈیٹ ٹریپ بن جائے گا. صحیح بات. اور پھر آپ نے پاورٹی ایلیویشن کی بات کی تھی. دیکھیے اس وقت دنیا میں ایسٹیمیٹڈ تقریباً جو ہے 1 ارب لوگ غربت کی لکیر کے نیچے ہیں. اس میں سے 40-45 کروڑ تو صرف آپ کے سب کانٹیننٹ میں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ، یعنی 40% دنیا کے ٹوٹل غربت جو ہے. تو ہم آپس میں لڑنے پہ لگے ہوئے ہیں، آپس میں اختلاف کرنے پہ ہمیں ڈھونڈنا چاہیے کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جس پہ ہم اتفاق کر سکتے ہیں. یہاں ہم وہ چیزیں دیکھیں بجائے یہ جو آیا ہے، یہ وزٹ ہوا ہے فارن منسٹر کا، میں سمجھتا ہوں کہ آئس بریکنگ ہے. اور کافی عرصہ پہلے بھی توجہ دی گئی، لیکن پھر وہی ہوا کہ کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے کہ ہم آپس میں اور الجھ پڑتے ہیں. حالانکہ اس کے بغیر کوئی گزارا ہی نہیں ہے کہ سب مل جل کے یہ جو ایس سی او ہوا ہے اس میں بھی تمام، چائنا اس وقت بہت گرو کر رہا ہے، چائنا کا بہت انٹرسٹ ہے اور وہ لیڈ کر رہا ہے. یہ جو اب جو کہا کہ اکنامک لبرلزم کی بات ہے، تو یہ لیڈ کر رہا ہے چائنا. اس میں جو گلوبل نارتھ ہے نا آپ کا، وہ تو اپنے طور پہ اسلحے پہ اور زیادہ سے زیادہ جنگوں میں انوالو ہو رہے ہیں. لیکن چائنا جو ریجنل کنیکٹیوٹی ہے اس میں جو اور سب سے بڑا کیسر صاحب ایوالو اوور ہے کہ 2.5 بلین پیپل جو ہے دنیا کی 2 بڑی اکانومی اس کے ممبر ہیں. جمیل صاحب، بات یہی ہو رہی ہے کہ اور جو ایشوز ایڈریس کیے گئے پرائم منسٹر صاحب نے، یہ جو اعلامیہ جاری ہوا اس میں جو تجارتی پابندیاں تھیں اس کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے. ایران پہ بھی ہے، رشیا پر بھی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بات تو کی گئی ہے لیکن اس کے لیے کوئی میکانزم بنایا جائے گا، یا جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ کرنسی سویپ ہوگا یا جو دیگر ویسٹ کی مالیاتی ادارے ہیں جیسے ان کے پیرالل ہم بھی کوئی ادارے اس طرح بنائیں گے، یہ کتنا پریکٹیکلی پاسبل ہوگا؟ پرائم منسٹر نے اس کا تذکرہ کر دیا اپنے
इब्तदाई स्पीच में भी तज़किरा कर दिया और इसका कुछ अक्स आप जॉइंट स्टेटमेंट में भी देख लेंगे। और इब्तदाई तकरीर में उन्होंने जिक्र किया कि हम अल्टरनेटिव फंडिंग सिस्टम को लेके आएंगे, इंट्रा SCO बैंकिंग सिस्टम को लेके आएंगे, तो ऑटोमेटिकली करेंसी स्वैप भी उसमें आ गया। तो ये तो इसमें तो काफ़ी तेज़ी से काम हो रहा है और इसी पर तशवीश है अमेरिका की, यानी ग्लोबल नॉर्थ की, कि अगर ये करेंसी स्वैप और ये डॉलराइजेशन या डॉलर डिप शुरू हो गई तो उसकी कोई इंतहा नहीं होगी और फिर वो जो काम ग्लोबल वेस्ट से जो चीज़ें ट्रांजिट कर रही हैं ग्लोबल ईस्ट की तरफ, उसमें और तेज़ी आ जाएगी। और SCO एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो सबसे ज़्यादा अट्रैक्शन इसी तरफ है, क्योंकि दुनिया की दो बड़ी ताकतें इसमें है, 4 न्यूक्लियर पावर्स हैं, 40% जैसे हम सारों को पता है कि आबादी है जी। और उसमें 32% की तरफ ग्लोबल सारी इसमें GDP है दुनिया की। तो और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि जो चाइना की इसमें इकोनॉमी है 17.6 ट्रिलियन की और ओवरऑल इकोनॉमी तकरीबन 24.4 ट्रिलियन की पूरे इस खिते की है, जो कि कम है। सिर्फ यूरोपियन यूनियन को देखें तो वो तकरीबन आ जाती है 3.9 ट्रिलियन की, तो उसमें भी काफी काम करना बाकी है। लेकिन बहरहाल फिर भी जिस तरीके से यहाँ जिस तेजी के साथ ये बढ़ रहा है और चाइना क्योंकि इसमें सरफहरिस्त है, अगर इकोनॉमी की बात की जाए 17.6 ट्रिलियन की इकोनॉमी है, सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग कंट्री दुनिया में 2010 से, सबसे बड़ा ट्रेडिंग कंट्री दुनिया में 2013 से। लेकिन जमील साहब, सॉरी आपको इंटरप्ट कर रही हूँ यहाँ पे मैं, ये पेट्रो डॉलर का कॉन्सेप्ट जायल करना कितना आसान होगा, क्योंकि चाइना भी ट्रेड कर रहा है USA के साथ, डॉलर में कर रहा है, और भी बहुत सारे ममालिक हैं जो डॉलर में ही काम कर रहे हैं। फिर हम डी डॉलराइजेशन का कॉन्सेप्ट कैसे देख सकते हैं? जी, क्योंकि अभी इन्होंने जो स्वैप और बॉर्डर सिस्टम शुरू कर दिया है तो उसमें डॉलर की तनज़ुली तो इधर से शुरू हो गई है, लेकिन जिस ताने बाने से ये ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम जकड़ा गया है, जिस तरीके से IMF का निज़ाम, वर्ल्ड बैंक का निज़ाम, जिस तरह अगर आप अपने पैसे यहाँ से ट्रांसफर करें डॉलर, तो वो एक खास मैकेनिज्म के तहत अगर आप चाहे यहाँ से ट्रांसफर दुबई में करें तो न्यूयॉर्क से उसकी क्लियरेंस होती है स्विफ्ट के तहत। इसी तरह जो निज़ाम बनाए हुए हैं उसमें एक मॉनिटरिंग मैकेनिज्म है, लिहाजा इसीलिए सैंक्शन काम आती है। और इसका जिक्र आज आया, आज इस कॉन्फ्रेंस में आया, प्राइम मिनिस्टर जॉइंट स्टेटमेंट में आया, प्राइम मिनिस्टर के तकरीर में आया कि जो सैंक्शन लगाए जा रहे हैं मुख्तलिफ ममालिक पर, उसकी वजह से अल्टरनेट फंडिंग का सिस्टम ढूंढना पड़ेगा और यही वजह है कि अल्टरनेट सिस्टम और जी, आपने सर सही कहा, अल्टरनेट जो है ना फंडिंग का सिस्टम ढूंढना पड़ेगा। मैं चाहूँगा कि एक और नुकता जो मैं आपके पास आऊँगा अब्दुल्ला मोमन साहब, चूँकि हम इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं, अमन की, कल्चरल आस्पेक्ट भी बड़ा इंपॉर्टेंट है और वो भी जॉइंट्स एलामिया में सामने आया है, मुश्तरका एलामिया में, और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर भी की बढ़ोतरी भी, कल्चरल टाइज में अगर इजाफा हो, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। आप क्या समझते हैं, चूँकि फॉरेन मीडिया भी बहुत ज़्यादा आया था और इंडिया और पाकिस्तान जो है वो बहुत सी चीज़ें हमें मुश्तरकात भी हैं और बहुत से हमारे शदीद किस्म के इख्तलाफात भी हैं। फिर चाइना के साथ रशिया जो है एक नया, हमारे लिए भी एक नया एवेन्यू है और रशियंस के लिए भी पाकिस्तान एक नया एवेन्यू है, क्योंकि ज़ाहिर बात है हम तो ज़्यादातर अपनी अगर सियासी तारीख देखें तो अलाइन वेस्ट के साथ रहे हैं। इसको कैसे मज़ीद उजागर किया जा सकता है? जो कल्चरल टाइज़ हैं इसमें भी बड़ा एम्फेसिस दिया गया है। अनवर, ये चीज़ है कि अगर आप देखें कि अमेरिका का अरसा दराज से कल्चर एक्सचेंज प्रोग्राम पाकिस्तान के लिए और दुनिया के कई ममालिक के लिए चल रहा है, लेकिन हमें वो कल्चर एक्सचेंज प्रोग्राम ये जो ममालिक है इसमें नज़र नहीं आ रहा। तो इसके लिए एक फ्रेमवर्क तो बनाना पड़ेगा कि इन ममालिक के दरमियान कल्चर एक्सचेंज प्रोग्राम कैसे हो सकता है। उसके लिए आपको एक तो ये कि वीज़ा रिजीम में तब्दीली लानी पड़ेगी, जिस तरह पूरे शेंजन कंट्रीज़ के लिए, मतलब एक वीज़े, सिंगल वीज़े पे आप पूरी शेंजन कंट्रीज़ घूम सकते हैं। तो इस तरह की एक चीज़ तो कर सकते हैं। फिर पाकिस्तान और ईरान के कल्चर में बहुत सिमिलरिटीज़ है, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हैं, पाकिस्तान और हिंदुस्तान के हैं। फिर हमारे लिए नए एवेन्यूज़ है, ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, तो ये तमाम वो चीज़ें हैं। और आज जो साफ़ी से हमारी बातचीत हुई है, हिंदुस्तान के साफ़ी थे, ईरान के साफ़ी थे, कल इसके साथ साथ रशिया के साफ़ी थे, वो भी यही चाह रहे हैं कि जो कनेक्टिविटी है वो जो है वो जारी रहे। मतलब आप देखिए कि 19 तारीख़ को
ہندوستان کے اندر ایک عرس سے اس کے لیے پاکستان سے بہت سارے مطلب ایک ڈیلیگیشن جائے گا, لوگ جائیں گے اس عرس میں شرکت کریں گے, جبکہ اس کے ساتھ ساتھ وہاں سے جو سکے وہ بھی پاکستان آتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بیساکھی میلہ ہوتا ہے ہندوستان میں اور پنجاب میں, اس میں لوگ آتے جاتے ہیں. تو کلچر جو ہے وہ جب آپ لوگوں کو ایکسچینج کر مطلب لوگوں کو انگیج کرو گے کلچر. ویزا رجیم کی آپ نے صحیح بات کی. پاکستان میں بھی ویزا لینا مجھے بعض لوگ بتا رہے تھے کافی مشکل پروسیس ہوتا ہے, ہمیں بھی اس کو سمپلیفائی کرنا ہوگا. دوسرا, پاکستان ٹیلی ویژن اور چائنا گورنمنٹ کے درمیان ابھی جو یہ چائنیز پریمیئر آئے تھے آنریبل لی چیانگ صاحب, تو ایک ایکسچینج دستاویز پر ایم او یو پہ سائن ہوا ہے, تو اس سے بھی بڑا میرے خیال میں کلچر ایکسچینجز بھی ہوں. آپ دیکھیں ٹرکش ڈرامے پاکستان میں بڑے ہٹ ہیں, اگر اسی طرح رشین ڈرامے ہیں پاکستان کے جائیں, چائنا کے ڈرامے بھی لانچ ہو چکے ہیں پی ٹی وی. یہ بھی میرے خیال میں ایک بہت بڑا ایک ایونیو ہو سکتا ہے کہ جو ٹیلی ویژنز کے درمیان یا جو پروگرامز ہیں ایک دوسرے کی ثقافت سے روشنائی بھی حاصل ہوتی ہے. منور صاحب, سر یہی سوال اگر میں آپ سے کر پا رہا ہوں تو آپ اس حوالے سے بتائیے گا, جیسے ایران اور پاکستان کے حوالے سے بھی بات سامنے, یہ بھی ایک سافٹ طریقے سے آپ قریب آتے ہیں, اور ظاہر بات ہے جو آرٹ اینڈ کلچر ہے وہ بھی جوڑتا ہے قوموں کو اور جو اقوام ہوتے ہیں ان کے درمیان. ڈو یو ایگری سر؟ بالکل انوار سعید صاحب, آپ نے بالکل بجا فرمایا. بنیادی طور پہ یہ جو سافٹ پاور ہے یہ زیادہ افیکٹو نظر آتا ہے ہارڈ پاور کے مقابلے میں. بالفرض امریکہ کا جو سافٹ پاور ہے اس نے امریکہ کا انفلوئنس پوری دنیا میں قائم کیا تھا, جبکہ امریکہ کا جو ہارڈ پاور ہے اس نے امریکن انفلوئنس کو ختم کیا ہے. لہٰذا پاکستان کے پاس سافٹ پاور کے بہت سارے ایونیوز ہیں. مثال کے طور پہ آپ ریلیجیس ٹورزم کو ڈیولپ کر سکتے ہیں, جس طرح سے ابھی عبداللہ صاحب نے فرمایا. نہ فقط یہ کہ سکھوں کو آپ بلائیں, ہندوؤں کو بلائیں, بدھسٹ ریزورٹ یہاں پہ ہیں, اور خود میں یہ سمجھتا ہوں کہ چاہے وہ عمرہ ہو, حج ہو یا اربعین ہو عراقی, وہاں پہ جا کے آپ اپنی ٹورسٹ جو ریزورٹ ہیں ریلیجیس, جہاں پہ خود مقدس ہستیاں یہاں پہ مدفون ہیں, چاہے وہ لاہور سے ان کا تعلق ہو یا حضرت حام کی مزار ہو یا عبداللہ شاہ غازی کی مزار ہو, غالباً اس کا ڈاکٹر صاحب اس کا آغاز تو ہو چکا ہے. ابھی ہم نے گندارا سمپوزیم دیکھا, پھر مطلب انیشیٹو تو لیا جا چکا ہے نا ہسٹوریکل, اور مزید اس کو زیادہ اگریسیولی فالو کیا جائے. آپ نے بجا فرمایا. ہم نے ابھی تک نا صرف سکھوں پہ فوکس کیا ہوا ہے, یعنی خود جو ہمارے ہندو مندر ہیں کافی یہاں پہ وہ کافی پرانے ہیں. بدھسٹ کی جو آغاز ہے وہ یہاں پہ اشوکا کے وقت سے یہاں پہ ہوا تھا, چندرا گپتا کے وقت سے, جو ٹیکسلا میں آپ کو بہت سارے آثار نظر آتے ہیں. تو سافٹ پاور کو اجاگر کرنے کی میں سمجھتا ہوں ضرورت ہے. اس سے نہ فقط یہ کہ پاکستان ارن کرنے گا اچھا خاصا پروفٹ, آپ اندازہ کریں نا کہ اس وقت تقریباً 2.5 سے 3 ملین لوگ عراق جاتے ہیں, اور اسی طرح سے بڑی تعداد حج اور عمرے پہ جاتی ہے. کتنا ریونیو جنریٹ ہوتا ہے اور کتنا سافٹ امیج لے کر لوگ واپس آتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں اس کو یوٹیلائز کرنا چاہیے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا, جب میں ری اسٹرکچرنگ کی بات کرتا ہوں, ایس ایم ایز کے اوپر ہمیں زور دینا چاہیے. اور اس کی مثال آپ جاپان کو دیکھ لیجئے. ہونڈا جو ہے وہ نگایا ایک شہر میں بنتا ہے, لیکن اس کے جو اسپیئر پارٹس ہیں وہ 30 مختلف شہروں میں بنتے ہیں. تو یہ چھوٹی جو اسمال انڈسٹری ہے 4 سے 50 لوگوں کی, جو اسپیشلائزڈ ایک فنکشن کے ساتھ آگے آتے ہیں, اس سے پوری اکانومی جنریٹ ہوتی ہے. پھر ایک جو نوبل لوریٹس جن کو 3 حضرات کو یہاں پہ ملا, انہوں نے 2 ویریبلز بڑے اچھے آئیڈینٹیفائی کیے. انہوں نے کہا جہاں پہ جو قومیں ترقی کرتی ہیں, جن کی اکانومیز اوپر جاتی ہیں, اس میں 2 ویریبلز بڑے امپورٹنٹ ہیں, رول آف لا اور گڈ گورننس. اور جہاں کی ایلیٹ جو ہے وہ عوامی استحصال کرتی ہے, وہ قومیں کبھی بھی اوپر نہیں جاتی. تو میرا خیال ہے ہمیں ری اسٹرکچرنگ کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے چائنا سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. ود ان 90s جو چائنیز ریفارمز آئی تھی, اس نے چائنا کو ایک اکنامک پاور بنایا ہے. ہمارے تعلقات امریکہ کے ساتھ بہت اچھے ہیں, ان کی ایک لمبی ہسٹری ہے ریفارم کی, تو ریفارم کر کے ہم بہت آگے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے کیسر صاحب, اب ہم ذرا آگے بات کر لیتے ہیں برکس کی, جسے پاکستان پرسو کرنے جا رہا ہے, اور جو کہ برکس کمپلیٹلی اکانومکلی فورم ہے. اس کچھ دن پہلے مشاہد صاحب بھی موجود تھے ماسکو میں, اور وہاں پہ کی پوائنٹس انہوں نے دیے تھے, ساتھ 3D کا کانسیپٹ پیش کیا تھا. اس وقت رشیا بھی چاہتا ہے کہ پاکستان کو اس میں شامل ہو جائے, ریکویسٹ دی ہوئی 2023 میں. کیا تیاری ہے اس پہ, اور کتنا سپورٹیو رہا یہ ایس سی او کا اجلاس, اس میں کتنا سپورٹفل رہے گا؟ ایس سی او کا جو ہوا اجلاس وہ تو آپ سب ہم متفق ہیں کہ بہت کامیاب ہوا ہے. تو اس سے ایک راہ نکلتی ہے نا, برکس بھی ایک بہت بڑی ایسا مختلف ملکوں کی, جو خاص کر انڈیپینڈنٹ ملکوں کی اور بڑے بڑے اکانومی کے ملکوں کی آپس میں اتحاد ہے. تو جتنے بھی آپ زیادہ تر ایسے اتحاد میں ہوں گے
तो उतनी ज़्यादातर मुल्कों से आपका तावन बढ़ेगा, वहाँ से ट्रेड बढ़ेगी, कल्चर एक दूसरे के साथ जो है वो एक्सचेंज होगा। यहाँ बात हो रही थी ना ड्रामे की, मैं आपको बताऊँ, मैं चाइना को 50-60 बार गया हूँ अच्छा। बिजनेस के। वहाँ मैं देखता था कि एक ज़माने में हमारे ड्रामे इतने पॉपुलर थे Yes. और चाइनीज़ लड़कियाँ और औरतें वो रोती थी हमारे ड्रामे और कहती, मेरे से पूछती थी कि आगे क्या होगा। फिर आपने बताया कि आगे क्या हुआ ऑन अ लाइटर। तो उस ज़माने में हमने उसको नहीं किया, सही उसको कह रहे हैं। वो एक ज़माने में बड़े पॉपुलर थे। जी, जी, बिल्कुल। अब चाइना, पूरा चाइना बहुत बड़ी है। इंडिया में लेकिन सर बड़े popular आपने है। देखा कि तुर्किश ड्रामे ही हमारे और यही कह रहा हूँ, हमारे बहुत अपने famous ड्रामों है, को बिल्कुल। इंडिया में भी बहुत इंडिया में popular है। बड़ी अपील तो है। हमें उसको और ज़्यादा उसमें करना चाहिए ना। तो ब्रिक्स की आपने बात की, तो जितने ममालिक से भी आपका तावन होगा, वो तो पाकिस्तान एक दुनिया का 5वां बड़ा आबादी का मुल्क है और बड़ा रिसोर्सफुल कंट्री है। एक दूसरे के साथ हम जो जॉइंट वेंचर्स हैं, मुख्तलिफ जो जिनकी स्पेशलिटीज़ हैं, जो जिनका ज़्यादा जिसमें वर्किंग है, उनका फ़ायदा ले सकते हैं। हमारे तो बहुत कम मुल्कों से ट्रेड है, ट्रेड हमारी चंद मुल्कों से है। Yes. तो बाकी मुल्कों का, और वो भी ज़्यादातर ज़मीनी जो हमारी जोग्राफियाई नज़दीक कंट्रीज हैं, उनसे तो हमारी तो एक्सपोर्ट नहीं है। ब्रिक्स शमूलियत कहीं में ना हमें कहीं भारत क्योंकि- कहीं ना कहीं रोड़े अटकाते हुए नजर आ रहा था। कुछ लेकिन चीजें अब चेंज होंगी मैंने- आगे फ्यूचर। देखिए ना, अब जैसे इस जी। में भारत शामिल है और आज जो कुछ हुआ ना, आप इसको मामूली ना समझें। बिल्कुल। उनकी तरफ से भी इजहार है, उनको महसूस हुआ है कि उनकी पॉलिसीज में कहीं फ्ला रह गया। Yes, you're बहुत right. ज़्यादा कोशिश की उन्होंने पाकिस्तान को नाकाम करने की। आज तो पाकिस्तान कामयाब हो बिल्कुल। गया। तो उन्होंने आके खुद देखा है, वो बांग्लादेश जो उनके साथ था आज उनसे उतना करीब नहीं रहा। और आज कश्मीर पे जो कुछ Isolation हुआ, में जा रहा है भारत। कश्मीर में उनकी टोटल पॉलिसी जो उनका ख्याल था ना कि बीजेपी हुकूमत बनाएगी, उन्होंने कश्मीर को जम किया। लेकिन वो तो सारे के सारे हुर्रियत 29 सीटें जीते 90 में से, बिल्कुल आप और ठीक। तो इसलिए वो उनको तो अपना नज़र आ रहा है कि मुख्तलिफ जगह पे, उनके ईस्ट में, उनके वेस्ट में, उनके नॉर्थ में सब, और मुस्लिम हैं उनके वैसे भी अपने मुल्क में भी। तो काफ़ी कुछ वो उन्होंने जो बीजेपी की पॉलिसीज थी ना हिंदू सभा की, वो कामयाब नहीं हुई। बिल्कुल फेलियर की तरफ जा रहे जमील साहब, सर आपसे भी जानना चाहूँगा, हम ग्लोबल नॉर्थ ग्लोबल साउथ की बात कर रहे हैं, क्या ये फोरम जो है एससीओ का मल्टीपोलैरिटी, मल्टीपोलर वर्ल्ड के लिए एक मुतबादिल बयानिया बनाने का एक अच्छा फाल सोर्स बन सकता है? जमील साहब। ये मुझसे सवाल किया आपने? जी सर। जी, मल्टीपोलर की तरफ तो ये उसी वजह से तो जो कंसर्न है खास तौर पर वेस्ट के, अमेरिका के, वो यही है कि मल्टीपोलर की तरफ ये बढ़ रही है दुनिया, और उसमें चाइना और रशिया का बहुत बड़ा हाथ है। और उस लिहाज से जो अभी हम सारी बातें कर रहे हैं, डीडॉलराइजेशन की बात कर रहे हैं, करेंसी स्वैप की बात कर रहे हैं, आपस में एससीओ के ममालिक की आपस में तिजारत की बात। जी, एक छोटा सा सर वक्फा शामिल करते हैं। जमील अहमद खान साहब, एक छोटा सा वक्फा शामिल करते हैं, दोबारा लौट के आते हैं। हम शुक्रिया अदा कराएंगे कैसर अहमद शेख साहब का कि उन्होंने हमें ज्वाइन किया। व्यूअर्स, एक छोटे से वक्त के बाद दोबारा लौट के आते हैं, हमारे साथ रहिए। डेंगू बुखार से बचाव के लिए एहतियात लाज़िम। अपने घर और दफातर को मच्छरों से महफूज रखें। दरवाजों और खिड़कियों पर जालियां लगाएं। छतों की टैंकियों और पानी से भरे बर्तनों को ढांप कर रखें। शाम और सुबह के औकात में खसूसी एहतियात करें। पूरी आस्तीनों वाले कपड़े पहनें। मच्छरों से बचाव के लिए मच्छरदानी और लोशन का इस्तेमाल करें। अगर कमर दर्द, सर दर्द या जोड़ों में दर्द, जिस्म पर धब्बों की मौजूदगी, बुखार या इससे मिलती जुलती अलामत महसूस हों तो फौरन मुआलिज से रुजू करें। मोहतात रहें, महफूज रहें।
छाती का सरतान एक मोहलिक मर्ज है, लेकिन बरवक्त तशखीस से इलाज मुमकिन है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में 90,000 से जायद खवातीन हर साल इस मर्ज का शिकार हो जाती हैं। इनमें से 40,000 जान की बाजी हार जाती हैं। फौरी इलाज से 99% मरीज सेहतयाब हो जाते हैं। 40 साल से जायद उम्र की खवातीन बाकायदगी से अपना मुआयना कराएं। मामूली सी तब्दीली को भी नजरअंदाज मत करें। गैर मामूली अलामात मसलन गिल्टी, सूजन या दर्द की सूरत में फौरन मौलिद से रजू करें। मुहतात रहें, महफूज रहें। गदागरी मुआशरती अलमिया, इसकी रोकथाम इंतहाई जरूरी। हुकूमत पंजाब का पेशावर भिखारियों के खिलाफ क्रैकडाउन का फैसला। बच्चों से भीख मंगवाने वाले माफिया चीफ को 5 से 7 साल कैद और 5 लाख से 7 लाख रुपए जुर्माना, जबकि जुर्माने की अदम अदायगी पर मजीद 1 साल कैद की सजा होगी। आए ऐसे तमाम अनासर की हौसला शिकनी करें और हुकूमत के साथ ताउन करते हुए ऐसे बच्चों के इत्तला खसूसी हेल्पलाइन 1121 पर दें। बच्चों का तहफ़्फ़ुज़ हम सब का फर्ज, हम सब की जिम्मेदारी। क्या आप जानते हैं पाकिस्तान में डिजिटल मीडिया सारिफिन की तादाद 11 करोड़ से तजावुज कर चुकी है, और ये भी हकीकत है कि हम ज्यादा वक्त गैर जरूरी तौर पर एप्लीकेशन पर ज़ाया कर देते हैं। लेकिन टीवी, कंप्यूटर और मोबाइल फोन का रोजाना 4 घंटे से ज्यादा इस्तेमाल फोबियाज को जन्म देता है। स्क्रीन का गैर जरूरी और ज्यादा इस्तेमाल बढ़ने से ज़हनी मसाइल भी बढ़ते जा रहे हैं। यहाँ तक कि बच्चे भी मुतासिर हो रहे हैं। अगर आपके बच्चों में डिप्रेशन, बेचैनी, तवज्जो में कमी और झगड़ालूपन की अलामत हैं तो फौरी मुतवज्जो हों। बच्चों को स्क्रीन के बेजा इस्तेमाल से रोकें, उन्हें बेचैनी और समाजी इज़्तिराब से बचाएं। सड़क पर सफर या क्रॉसिंग के लिए एहतियाती तदाबीर। पैदल चलने वालों से इल्तमास है सड़क पार करते वक्त दाएं और बाएं देखें। जब गाड़ियां गुजर जाएं तो सड़क पार करें। सड़क पार करते वक्त ज़ेब्रा क्रॉसिंग का इस्तेमाल करें। सड़क पार करने के लिए किसी बड़े की मदद लें। सड़क के करीब खेलना खतरनाक है। गाड़ी में सफर करने वाले याद रखें, ट्रैफिक के कवानीन की पाबंदी करें। गाड़ी की पिछली सीट पर सफर करें। सफर के दौरान हिफाजती बेल्ट बांध कर बैठें। अपना सर, हाथ या बाजू चलती हुई गाड़ी से बाहर न निकालें। ऊंची आवाज में रेडियो वगैरह न सुनें, इससे ड्राइवर का ध्यान बढ़ता है। मुहतात रहें, महफूज रहें। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जमील साहब, ब्रेक में जाने से पहले हम यही बात कर रहे थे कि इस वक्त पाकिस्तान ने एक कामयाब इजलास का इनेकाद कर लिया है। अब पाकिस्तान चाहता है कि ब्रिक्स में शमूलियत इख्तियार की जाए। उसके हवाले से दरख्वास्त भी दी जा चुकी है। रशिया भी चाहता है, चाइना भी चाहता है कि ब्रिक्स का हिस्सा बने। आप इसको किस तरह देख रहे हैं कि इसके बाद जो सफारती महाज पे कामयाबी हुई है, पाकिस्तान के लिए अब कितना आसान हो गया है? नहीं, पाकिस्तान के लिए मजीद सहल हो गया है। ये पहले भी पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा दुश्वारी नहीं थी, मासिवा इंडिया की थोड़ी अपोजिशन थी, लेकिन इस दफ़ा उसमें चांसेस थे कि उसको दूर कर लेंगे बाकी मेंबरान। इथियोपिया जब उसका मेंबर बन सकता था, या ईरान भी और बाकी दूसरे ममालिक, तो पाकिस्तान तो एक काफ़ी इस मामले में बड़ा और काफ़ी मजबूत मुल्क है, तो वो उसकी मेंबरशिप तो। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ब्रिक्स और SCO कि इसमें बहुत सारे
چیزوں میں مباصرت ہے اور آگے جا کے یہ ساری کے سارے معاملات ایک کنورج ہو جائیں گے، ان کے کافی انٹریکشن ہو جائے گا. تو برکس اور ایس سی او کی جب ہم آہنگی ہوگی تو مزید جو ہم 40% ورلڈ کی آبادی کی بات کر رہے ہیں اور ورلڈ کی جی ڈی پی کی بات کر رہے ہیں تو اس میں بڑھاوا آئے گا. اور جو آپ اس سے پہلے بریک سے پہلے بات کر رہی تھی کہ ملٹی پولر ورلڈ کی طرف دنیا جا رہی ہے تو اس میں اور تیزی آ جائے گی. اور ملٹی پولر ورلڈ کی وجہ سے ہی تو تھوڑی سی جو کنسرن ہے، جو تشویش ہے یونائٹڈ اسٹیٹس اور ان کے جو یونی پولر طاقت سے پہلے لوگ ہیں، ممالک ہیں، ان کو یہی ہے معاملہ کہ کسی طرح ان کی جو تسلط یا ان کا ایک انفلوئنس ایشیا پر برقرار رہے، جو کہ آہستہ آہستہ کم ہوتا جا رہا ہے. اور اس ٹگ آف وار میں جو اسی کی وجہ سے جو فارن پالیسی ہے امریکہ کی، اس میں ایک کلیدی نقطہ ان کا کنٹینمنٹ آف چائنا ہے. کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ چائنا جس سافٹ پاور کے تحت دنیا میں 142 ممالک جی آپ کا سر نقطہ آ گیا تھا. میں جی تو وہ چائنا سر ڈاکٹر منور صاحب سر یہ بات ہم کر رہے ہیں چائنا اور رشیا. جی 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 پلیز سر کمپلیٹ کیجیے گا. چائنا اور رشیا یہ دونوں مل کے اسپیس میں جو طاقت حاصل کر رہے ہیں وہ طاقت مزید پریشان کن ہے. اور وہ طاقت جب حاصل ہو گئی تو جو عسکری ابتری ہے اس میں بھی کمی آ جائے گی اور جو اس اسپیڈ کو بہت زیادہ تیز کر دے گی یونی پولر سے ملٹی پولر کی طرف. جی سر تھینک یو. یہ میں جاننا چاہوں گا ڈاکٹر منور حسین صاحب سر جیو اکنامکس کی اب بات ہو رہی ہے کہ اب جو ہے وہ جیو اسٹریٹجی بھی ہوتی ہے، جیو پولیٹکس بھی ہے، جیو اکنامکس. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ میں آپ سے ذرا اس حوالے سے بھی سوال کرنا چاہوں گا کہ ایک طرف ہم بات کر رہے ہیں کہ اگر ہمیں اپنی اسٹرکچرل ریفارمز کرنی ہے، نمبر 1 اپنے ایکسپورٹ بیس کو بڑھانا ہے اور ہم نے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان میں لے کر آنی ہے. چائنا تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے حوالے سے کر رہا ہے، یہ گفٹ بھی دیا ہے نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ. رشیا سے ہم کیسے ان کو ایلیور کر سکتے ہیں، وہ بھی اپنی اکانومی کو اوپن اپ کر رہے ہیں. ولادیمیر پوٹن صاحب جو روسی صدر ہیں، اس حوالے سے بتائے گا. سعودی عرب نے بھی $2.2 بلین کی انویسٹمنٹ کے حوالے سے مفاہمت کی یادداشتوں پہ دستخط کیے ہیں. ملیشیا نے کہا آپ ہمیں جو ہے حلال گوشت اور باسمتی چاول جو ہے ایکسپورٹ کریں. ایس سی او سے ہم اپنی فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو کیسے زیادہ اور بڑھا سکتے ہیں؟ دیکھیں فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان آ رہی ہے اور آپ اس سے اندازہ کریں کہ اس ایس سی او کی وجہ سے بیلاروس، رشیا اور چائنا ان نے ایگریمنٹ کیا ہے کہ $40 بلین کی پاکستان کے اندر مزید انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں. بیلاروس کے ساتھ آپ ٹریکٹر کے اوپر تعاون کرنے جا رہے ہیں. ازبکستان سے کاٹن کی پیداوار وہاں پہ اچھی ہوتی ہے، اس حوالے سے اب رشیا 77 ڈیلیگیشن کے ساتھ، ممبر ڈیلیگیشن کے ساتھ یہاں پہ آیا ہے. تو وہ صرف ایس سی او کی سمٹ کو تو اٹینڈ نہیں کرنے آیا تھا، انفیکٹ جو وہ میں تعاون ہے اس کے حوالے سے بات ہو رہی کرنے آئے تھے. اور لیکن پھر ہمیں اگین آئی وڈ سے کہ ہمیں اپنے گھر کو سازگار کرنا ہوگا. پرندے وہیں پہ اترتے ہیں جہاں پہ ان کو دانے نظر آتے ہیں. اچھا برکس تھوڑی سی میں بات کرنا چاہوں گا. دیکھیں برکس میں پاکستان بڑی آسانی سے اب داخل ہوگا. اس کی چند وجوہات ہیں. پہلی وجہ یہ کہ پاکستان مڈل رینج پاور ہے، ناٹ بیکاز آف اٹس ملٹری اونلی. آپ دیکھیں آپ کی جو پاپولیشن ہے وہ جینیس ہے، اس میں زیادہ تر جو ہے وہ یوتھ آپ کا اس میں بھرا ہوا ہے. پھر اکنامک سر تھوڑی سی سر آپ کی بھی جو ہے وہ سٹیکنگ آ رہی ہے. عبداللہ ہم ٹورڈز دی اینڈ ہم بڑھ رہے ہیں اپنی ٹرانسمیشن کے. آپ سے اگر میں پوچھ پاؤں، ظاہر بات ہے آپ نے اس کی کوریج کی، ہم لوگوں نے اس پہ میراتھن ٹرانسمیشن کی، تمام آج جو مین سربراہی اجلاس تھا اس کی کوریج کی. پاکستان کے لیے آپ فارن آفس کی بیٹ کور کرتے ہیں، ایک بڑا ٹیک اوے ہے. 27 سال بعد ہم نے ایک بڑا ایونٹ پاکستان میں ہوسٹ کیا ہے 2017 کے بعد، جیسے آپ نے کہا ممبرشپ کے بعد پاکستان نے میزبانی کی ہے. کے بعد رشین پرائم منسٹر آئے ہیں، چائنیز پریمیئر 11 سال بعد چائنا کے آئے ہیں، اور بڑے طویل عرصے کے بعد بھارتی وزیر خارجہ بھی آئے ہیں. جی بالکل، ششما سوراج جو ہے وہ 2017 میں آئے تھے اور اس کے بعد جے شنکر صاحب آئے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں بہت ساری تبدیلیاں بھی رونما ہو رہی ہے، خطے میں بھی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہے. اور اس وقت جو اس پورے سی او کے اندر ہے وہ ہمارا اور ہندوستان کا مسئلہ ہے جو اس وقت ہے.
تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ہندوستان میں بھی ایک پاکستان فوبیا ہے اور پاکستان میں بھی ایک ہندوستان فوبیا ہے. جس طرح ہم نے شروع میں بات کی کہ کلچر ایکسچینج اور عوام کو ہم نے انگیج کرنے, ہمارے اسٹوڈنٹ, ہمارے جو کاروباری افراد باہر جاتے وہ ہندوستان کے لوگوں کے ساتھ بھی رہتے, بنگلہ دیش کے لوگوں کے ساتھ بھی رہتے, سب کے ساتھ رہتے. اس طرح جس طرح آنا جانا ہوگا, کنیکٹیوٹی ہوگی, پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہوگا, تو ہم یہ سمجھیں گے کہ جو مسئلے پاکستان میں صحت کے ہے, تعلیم کے, وہ تو ہندوستان میں بھی ہے. یہ لوگ بھی ہماری طرف دیکھیے, لڑائیاں اور دشمنیاں جو ہیں وہ ریاستوں کی ہوتی ہے, اور جب عوام کو ایک دوسرے کا ادراک ہوتا ہے کہ ہمارے مسائل ایک جیسے ہیں, ہم ایک جیسے لوگ ہیں, تو پھر وہ ریاستوں کو پریشرائز کرتے ہیں کہ وہ دشمنی نہ رکھ کے بلکہ امن کی طرف جائے. تو اس وقت تو ایک دوبارہ سے ایک ڈائلاگ کی ہمیں ضرورت ہے. تو اس یو کا جو سمٹ ہوا, ہم نے دیکھا کہ جو برکس پہ بات ہوئی اگست 2000 لاسٹ ایئر میں جوہانسبرگ میں, ساؤتھ افریقہ میں, پاکستان نے باقاعدہ درخواست دی تھی. اور جب روس کے نائب وزیر اعظم آئے تھے سپٹمبر لاسٹ منتھ میں, تو انہوں نے بھی پاکستان کی حمایت کا اعلان کر دیا. جبکہ اس کے ساتھ ساتھ اب دیکھیں کہ اس ایشو سے ایک دن پہلے سعودی عرب کا ایک وفد جو ہے وہ پاکستان آیا تھا, دیگر ممالک کے, ملیشیا کے, ادھر جو ان کے سفارت خانے ہیں وہ بھی انٹرسٹ لے رہے ہیں. وہ جو ہے وہ یہ ساری چیزیں ڈیولپ ہو رہی ہیں. لیکن جس طرح میرے کولیگ نے بات کی کہ ہمیں اپنے گھر کو ٹھیک کرنا ہوگا, اور کچھ چیزیں تلخ ہوگی, اور اس گھر کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں تو سب سے پہلے نیشنل ڈائلاگ کی ضرورت ہے, جس میں آپ کی عدلیہ بھی ہو, جس میں آپ کی سیاسی جماعتیں بھی ہو, جس میں میڈیا بھی ہو, اور جس میں پاکستان ہماری اسٹیبلشمنٹ بھی ہو. کیونکہ کسی نہ کسی صورت میں ایک دوسرے کے لیے ہم نے پولیٹیکل انسرٹنٹی یا عدم استحکام پیدا کیا ہے, حکومتیں گر گئی یا عدلیہ کی وجہ سے یا اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے. تو سب سے پہلے تو یہ ہمیں ان ہاؤس آرڈر ہے, جو ان ہاؤس آرڈر کی ٹھیک کرنا ہوگا کہ ہم یہ جو کچھ دن پہلے تمام سیاسی جماعتیں اس پولیٹیکل جو آئینی ریفارمز ہیں اس پر بیٹھ گئی, اور ہمارے میثاقی جمہوریت ہوا تھا 2006 میں, اس کو ہم نے ٹرو اسپرٹ میں نہیں کیا. تو یہ وہ چیلنجز ہے کہ ہم باہر سے تب گلا کر سکتے ہیں جب اگر چائنا ہمیں کہتا ہے کہ بھائی جب بھی ہم یہاں پہ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں, ہمارا کوئی پریمیئر آتا ہے تو آپ کے ملک میں جلسے جلوس شروع ہو جاتے ہیں. ہمارے سامنے جو یہاں کے باہر کے ایمبیسیز ہے وہ روز کہتی ہے کہ آپ کے ڈی چوک میں روز کوئی نہ کوئی ہنگامہ ہوتا ہے, کبھی کیا ایونٹ ہوتا ہے, کبھی احتجاج ہوتا ہے. تو سب سے پہلے یہ چیز ہے کہ ہمیں اپنے مفادات, اپنی سیاست ہم کرتے رہیں گے, قومی مفادات پہ, قومی مفادات کی طرف, اور ہمیں یہ شورٹی دینی ہوگی ایک دوسرے کو کہ اسٹیبلشمنٹ اپنے پیرائے میں کام کرے گی, عدلیہ اپنے پیرائے میں, سیاسی جماعتیں اپنے, اور ہمیں اس ملک کو آگے لے کر چلنا ہے. if you are serious. بہت اچھی بات کی. منور صاحب اپنا آرگومنٹ مکمل کر لیجیے گا, چونکہ تھوڑا سا آپ کے وہ رابطے میں خلل پیدا ہوا تھا. سر پلیز, پھر ہم نے کلوز کرنا. صرف میں ایک بات کہوں گا, جب میں ری اسٹرکچرنگ کی بات کرتا ہوں تو ہمارا پرابلم یہ نہیں ہے کہ پارٹی اے, پارٹی بی یا پارٹی سی پاور میں آ رہی ہے. ہمارا پرابلم یہ ہے کہ مڈل کلاس کس طرح سے اوپر آئے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ جو لیڈ کیپچرنگ ہے وہ کس طرح سے ٹوٹے, اس کے لیے تھارو ریفارم کی ضرورت ہے. آ جاتے ہیں, میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ برکس میں آسانی سے ہم شامل ہوں گے بیکاز پاکستان مڈل رینج پار ہے, نمبر 1. نمبر 2, پاکستان کے تعلقات بہت اچھے ہیں ایسٹ کے ساتھ اور ویسٹ کے ساتھ بھی, تو پاکستان کے ود برج. نمبر 3 یہ پاکستان کا اگر آپ پیٹرن دیکھیں تو پاکستان ہمیشہ فیتھفل رہا ہے جس بھی آرگنائزیشن کے ساتھ کھڑا ہے, چاہے ہم نے اس کے لیے بہت بھگتا بھی ہے, سیٹو اور سینٹو جوائن کیا, ہم نے بہت سارے اس کے اندر سزائیں بھی کھائیں, ہم نے بھگتا بھی, لیکن ہم فیتھفل رہے اور اس کا ہمارا ریکارڈ بالکل واضح ہے. تیسرا یہ کہ اس کو برکس کے جو کی پلیئرز ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ہیں, نئے پلیئرز بھی جو اس کے اندر شامل ہوئے ہیں, چاہے سعودی عرب ہے, ایران ہے, وہ بھی پاکستان کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہیں, وہ بھی ویلکمنگ رہیں گے. جہاں تک انڈیا کا معاملہ ہے, چونکہ انڈیا انڈر پریشر ہے, تو دیئر فور میں سمجھتا ہوں کہ انڈیا اب اس میں رکنے نہیں ڈالے گا, بیکاز انڈیا اب اس وقت اس پوزیشن میں نہیں ہے جہاں پہ اپنے انفلوئنس کو ایگزرٹ کرے, چونکہ برکس کے ممبرز نے پہلے ہی انڈیا سے کہا ہے کہ آپ ویسٹ کی طرف ہیں یا ہماری طرف ہیں. جی بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ آپ کا ڈاکٹر منور حسین صاحب, جمیل احمد خان صاحب, عبداللہ مومن صاحب, کیسر احمد شیخ صاحب جنہوں نے ہماری نشست کی, شاہد کیانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے ویورز, اور اس کے ساتھ ہی ہماری جو میراتھن ٹرانسمیشن تھی جو گزشتہ کل صبح 10 بجے شروع ہوئی وہ آج رات 12 بجے ختم ہو رہی ہیں. الحمدللہ پاکستان کامیاب رہا ایک بڑے ایونٹ کے انعقاد کرانے کے حوالے سے. ٹرانسمیشن ختم ہو لیکن سیلیبریشن کا اور خوشحالی کا سلسلہ نہیں رکنا چاہیے. آپ نے بالکل صحیح کہا, وہ انشاءاللہ جاری رہے گا اور ہم اس کامیابی کو بلڈ کریں گے مزید کامیابیوں کے لیے. یہ ہماری نشست کا ٹیک اوے ہے. مجھے سید انوار الحسن اور شازیہ خان کو پوری پروڈکشن ٹیم کے ہمراہ پاکستان ٹیلی ویژن کے اسلام آباد اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.